हेलो एवरीवन, दिस इज़ रहील इजाज़, यू वाचिंग सेफ लाइफ टीवी। और आज हम मान स्टूडियो में मौजूद थे सिस्टर उज़्मा अमानत भट्टी, और खुदावन ने उनको बहुत बरकत से नवाज रखा है। बहुत खूबसूरत गीत हैं सिस्टर के, बहुत ही खूबसूरत तरीके से खुदावन की परस्तिश करती हैं। और खुदावन ने अपनी बेटी को कसरत से अपने जलाल के लिए इस्तेमाल किया है। उनका बड़ा ही खूबसूरत और बाबरकत गीत है, दिल दी तख्ती ते यसू तेरा नाम। और मैं समझता हूँ कि जिनकी दिलों की तख्तियों पर यस्सू का नाम लिखा जाता है तो वो फिर यस्सू के हो जाते हैं। जड़ा रंग जाता यस्सू दे रंग च तो रंगिया रहता है सदा यस्सू दे रंग च। और हम आपको मिलवाना चाहेंगे सिस्टर से, और सिस्टर के साथ आज सिस्टर की बड़ी ही खूबसूरत बेटी भी हैं, और खुदावंद बेटी को बड़ी कसरत से इस्तेमाल कर रहे हैं। और अभी भी बेटी स्टूडियो में आई हुई है वोकल के लिए, और हम चाहेंगे कि आपको बेटी से और बाजी से दोनों से मिलवाएं। जी इस्लाम सिस्टर जी। सलाम भाई जी। जब खिदमत में आए तो आप कितनी अरसा से आप खिदमत में हैं, और आपने जब खिदमत शुरू की तो किस एज में आपने खिदमत शुरू की, और किससे किस खुदावंद ने आपको ये बरकत दी, ये तोड़ा दिया जो आप खुदावंद की वर्शिप कर रही हैं, उसके कलाम की मुनादी कर रही हैं? ये जो नेमत है ये तो बचपन से ही मिली हुई है। ये जो खुदावंद ने ब्लेस किया है मुझे गाने की बरकत से, क्योंकि मेरी अम्मी की आवाज़ बहुत अच्छी थी और उनसे ये गिफ्ट मुझे मिला। और इसके बाद अब मेरी सारी बेटियां बहुत अच्छा गाती हैं, और सबसे अच्छा इशवा मेरे साथ बैठी है, और सिताइश बहुत अच्छा गाती है। सो ये बहुत सारे स्टेजेस पे गाया था, मतलब शादी से पहले, लेकिन जैसे ये मीडिया में टीवी पे ये स्पेशली खुदावंद ने मेरे हस्बैंड को इस्तेमाल किया इस काम के लिए। सो मैं हमारे साहब की बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ। यसु नासरी के बाद इनकी मदद के साथ बहुत सारे चैनल्स पे, बहुत सारी जगहों पे हमने खुदावंद की परस्तिश की। ये हमने 2015 में ये शुरू किया था। पहला गीत था हमारा डाचियां दे पैर चुमना, और उसके बाद बहुत सारे खुदावंद यसु नासरी ने गीत गवाए हमसे। उसके बाद इशवा को भी खुदा बहुत अपने नाम के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। ये उसकी बहुत बड़ी बख्शिश है, हम उसके बहुत शुक्रगुजार हैं हर वक्त हर लम्हा। प्रेज़ द लॉर्ड। और जैसे अक्सर कहा जाता है कि मियाँ बीवी दोनों एक गाड़ी के पहिए होते हैं, दोनों पहिए होते हैं गाड़ी के। तो इसी तरीके से जब तक मियाँ बीवी दोनों आपस में इस तरीके से खिदमत को ना कर पाएँ तो वो खिदमत नहीं हो सकती। और यकीनन जब हस्बैंड ने और मिसेस ने दोनों ने मिलकर ये खिदमत की तो आज खुदावंद ने उनके बच्चों को भी वैसे ही बरकत से नवाज रखा है। और बेटी भी बड़ा खूबसूरत गीत गाती हैं और बड़ी अच्छी वर्शिप करती हैं। और मैं बेटी से भी जानना चाहूँगा कि बेटा आप कब से खिदमत कर रहे हो, बचपन से ही या जब थोड़े से बड़े हुए हो इस्माली और तब से आप गीत कर रहे सबसे पहले मेरी तरफ से आपको सलाम। और खुदा का शुक्र है कि जब हम पैदा हुए थे और 3 साल के थे, 3 साल के होने के बाद हमारे जो खिदमत थी, हमारा जो काम था, हमारी मम्मा ने शुरू करवा दिया था। और खुदा का शुक्र है उन्होंने ज़बूर सिखाए, गीत सिखाए, और 6 साल की उम्र में हम स्टेजेस पे आ गए, और उसके बाद अभी तक हम स्टेजेस पे हैं। खुदा का शुक्र अदा करते हैं, और यही दुआ है कि हम उसकी खिदमत में अपनी ज़िंदगी को गुजारते हैं। और जिस तरीके से कलाम खुदा में लिखा हुआ है कि बच्चे की उस राह पर तरबियत कर जिस राह पर उसने जाना है, तो यकीनन उन्होंने उस राह पर तरबियत की और आज बच्चे उसी राह पर है। और प्रेज़ द लॉर्ड। मैं सिस्टर जी जानना चाहूँगा आपसे कि मैरिड लाइफ में आपने बच्चों को भी देखना, साथ जो खुदावन ने आपको तोड़ा दिया था आपने उसको भी बढ़ाना, और खुदावन की परस्तिश भी करनी। ऑफिसली आप जब कन्वेंशंस में जाते हैं, लेट नाइट भी होते हैं, और किस तरीके से आप मैनेज करते थे बच्चों को भी और अपनी खिदमत को भी और घर के मामलात को भी सारे भी। और साथ में जानना चाहूँगा कि बच्चों को आपने संडे स्कूल के लिए और किस तरीके से आपने इनकी तरबियत की कि संडे स्कूल आप इनको किस उम्र से भेजना शुरू किया, और किस तरीके से आज अपने आप को इस तरीके से चलाने वाले हों कि वो खुदावंद के कामों में बढ़ सकें? जी मैंने इनको मोस्टली तो संडे स्कूल नहीं भेजा, और ये भी नहीं कहूँगी कि जो भेज रहे हैं वो ना भेजें। ये ज़रूरी है कि जो लोग नहीं सिखा सकते वो सिखाएं। लेकिन हम जब बैठते हैं, फैमिली बैठते हैं, जब मैं मेरे हस्बैंड बैठते हैं, हम सब, जब मैं कभी अकेली भी बैठी हूँ तो मेरा टॉपिक इन बच्चों के साथ यही होता है कि आपने सबसे पहला दर्जा अपने खुदावंद को देना है। उसके बाद आपका कोई और मकसद होना चाहिए,
وہ آپ کے ساتھ ہے تو آپ کی سب راہیں جو ہیں وہ سیدھی ہوتی جائیں گی. اور جو ہے سب چیزوں کو مینیج کرنا وہ میں اکیلی تو نہیں کر سکتی تھی. سو یہ سب کچھ میری فیملی, میرے ہسبینڈ, میرے بچے, ان سب نے ساتھ دیا. اور ان کے ساتھ, اور سب سے بڑا ساتھ جو ہے خدا کا ہے, اس کی مدد کے بغیر تو کچھ بھی نہیں کر سکتے ہم. تو اس نے مدد کی ہے تو یہ سب کچھ ہوا. سو ہر ایک بات کے لیے سب سے پہلی شکر گزاری خداوند کی ہے. اور یہ کنونشنس جیسے آج ہم ریکارڈنگ کے لیے آئے ہیں مان اسٹوڈیو میں, سو ڈیفیکلٹ. یہ سب چیزیں بہت مشکل ہوتی ہیں مینیج کرنا. رات کو لیٹ نائٹ آپ سوتے ہیں, صبح آپ جلدی اٹھ نہیں سکتے. یہ بھی کافی ساری چیزیں آپ کو پریشان کرتی ہیں. تو پھر بھی اٹھ کے بچوں کو جگانا, ان کو ریڈی کرنا, ان کو کہنا کہ چلو بھائی جلدی جلدی اپنے اسکول کے لیے ریڈی ہو جاؤ, اور سب کاموں کے لیے مطلب پوری کوشش کرنی ہے کہ ایسا کچھ نہ ہو سکے جسے ان کی پڑھائی پہ بھی ہر جائے اور ان کی جو مسیحی تعلیم ہے وہ اس سے بھی یہ پیچھے رہیں. سو کوشش کی ہے کہ ہر ایک بات میں یہ اچھے بن جائیں اور سب سے پہلے یہ خداوند کو پسند آ جائے. اور ابھی سسٹر جی اور بڑی سی پیاری بیٹی ہماری آئی ہوئی ہیں مان اسٹوڈیو میں اپنا ووکل کروانے کے لیے, اور سسٹر جی کا بڑا خوبصورت گیت آ رہا ہے کرسمس کا, اور سسٹر جی سے ہم پوچھیں گے کہ سسٹر جی اس کی کمپوزیشن اور شاعری کس نے کی ہے؟ اس گیت کی شاعری جو ہے وہ طالب نصرانی نے کی ہے, بزرگ طالب نصرانی نے. اور اس کی کمپوزیشن جو ہے وہ ہمارے استاد ماسٹر رشید کھوکھر صاحب نے کی ہے. انفارچونیٹلی وہ ابھی اس دنیا میں نہیں ہے, لیکن بہت خوبصورت طرزیں انہوں نے بنائی. اور یہ گیت مجھے بہت پسند ہے, بہت ہی مجھے اچھا لگتا ہے یہ گیت. سنو سنو آواز مٹھی بول دینے بولی, گیت ایک گوندی عرشاں دی ٹولی. یہ گیت ہے ہمارا جو کرسمس پہ ریلیز ہوگا خداوند کی مرضی سے. سو سب سے ریکویسٹ ہے کہ دعائیں کریں اس بات کے لیے کہ خداوند زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اپنے نام کے لیے, اپنے جلال کے لیے استعمال کریں. اور ماسٹر رشید کھوکھر صاحب خداوند کے بڑے ہی بابرکت انسان تھے. انہوں نے بہت سے خوبصورت گیت لکھے اور یقیناً آپ لوگوں نے سنے بھی ہوں گے. اور انہوں نے بہت سے گیتوں کی کمپوزیشنز بنائی اور بڑے بابرکت گیت تھے. اور میں سمجھتا ہوں کہ خداوند کا جو کام کرنے والا وہ اس دنیا میں سے جا کر بھی اس دنیا میں رہتا ہے, کیونکہ آپ جب بھی چاہیں ان کی آواز سن سکتے ہیں, آپ جب بھی چاہیں ان کا کلام سن سکتے ہیں جو خداوند نے ان سے کیا اور انہوں نے اپنے لوگوں تک پہنچایا. تو یہ بڑی بابرکت بات ہے کہ جب ہم خداوند میں چلتے ہیں تو ہم اس دنیا سے رخصت بھی ہو جائیں تو وہ زندہوں کا خدا ہمیں بھی زندہ رکھتا ہے, وہ اس چیز کی قدرت رکھتا ہے. اور ہم بیٹی سے پوچھیں گے کہ بیٹا آپ کا جو سا گیت آ رہا ہے اس کی کمپوزیشن اور شاعری کس نے کی ہے؟ میرا جو گیت آ رہا ہے وہ ریسنٹلی جنوری میں ریلیز ہوگا, اور اس کی کمپوزیشن اور لیرکس انڈین پوئٹ ہیں, ان کا نام لالی شاہ پوری ہے. اور خدا کی مرضی سے ریکویسٹ ہے کہ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں تاکہ خدا اس میں کامیاب کرے. اور ہم بیٹی اشوا سے ایک خوبصورت سا گیت سنیں گے جو خداوند نے اپنی بیٹی کو آواز کی نعمت سے نواز رکھا ہے, اور ہم چاہیں گے کہ وہ آواز کی نعمت سے آپ بھی برکت پائیں. بیٹا آپ پلیز تھوڑا سا گیت کوئی گائیں گے؟ مینو دیوے گا طاقتاں بلند کرے گا, مینو دیوے گا طاقتاں بلند کرے گا, میرا بادشاہ جلالی میری جنگ لڑے گا, میرا بادشاہ جلالی میری جنگ لڑے گا. اور ہمیں اپنے بچوں کو سپورٹ کرنی چاہیے تاکہ وہ آگے اور بڑھیں اور ترقی کریں. بڑی خوشی کی بات ہے کہ آج کل ہمارے بچے جو سے ہیں وہ ورشپ کی سائڈ پر ہیں, نہ کہ انڈین فلموں کی طرف, گانوں کی طرف. اور اسی طریقے سے بیٹا آپ بڑھتے جاؤ اور خداوند کے کاموں میں یوں ہی مسرور رہو. اور میں مان رکھتا ہوں کہ جیسے وہ داؤد کے ساتھ تھا ویسے وہ آپ کے بھی ساتھ ہوگا اور آپ کو کثرت سے اپنے جلال کے لیے استعمال کرے گا. پریز دی لارڈ. تھینک یو سو مچ. گاڈ بلیس یو آل.